बारिश का पहला कतरा लोगों ने देखा। इंशाअल्लाह अन करीब बारान रहमत अवाम देखेगी जब खान साहब बाहर होंगे, और इंशाअल्लाह बहुत जल्द बाहर होंगे। इस हवाले से सरकार ने बड़ा तकिया किया हुआ था, इमरान खान साहब को गद्दार तक कहा गया। आज फाइनली उसका फैसला है, इमरान खान और शाह साहब को बाइज्जत बरी कर दिया गया है। क्या कहना चाहेंगे? देखो अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले तो आज पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान के 25 करोड़ अवाम के लिए बहुत खुशी का दिन है। आज अवाम ने देखा कि हक का फैसला आ गया, इंसाफ का आलम बुलंद हुआ, और अल्हम्दुलिल्लाह वो जो नाहक और बेसलेस केस था उसका खात्मा हुआ, जिसमें खान साहब ने तकरीबन 10 महीने का वक्त गुजारा जेल में, जिसकी बुनियाद पे सारा वक्त खान साहब को रखा गया जेल में। अल्हम्दुलिल्लाह आज उसका खात्मा हो गया और दुनिया ने देख लिया। आज खुशी का दिन है, और इस कशमकश और सख्ती वाले हालात में आज बारिश का पहला कतरा लोगों ने देखा। इंशाअल्लाह अन करीब बारान रहमत अवाम देखेगी जब खान साहब बाहर होंगे, और इंशाअल्लाह बहुत जल्द बाहर होंगे। हमने अदालत का एहतराम किया, हमेशा अदलिया का एहतराम किया, हमेशा अदलिया पे एतमाद किया, और अदलिया से हम आज भी उम्मीद लगाए बैठे हैं कि इंशाअल्लाह ताला हक का बोल बाला होगा, और ये सारे जो बेसलेस केसेस हैं, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के केसेस हैं, उसके बाद इतना कुछ हुआ, सजाए मौत इतनी दफ़ा हमने सुना। मुश्किल भी था, बस सब याद आ रहा है, और अल्लाह का शुक्र है। बहुत बहुत मुबारक, थैंक यू। उसको सोच के और इस खुशी को सोच के कैसे क्या महसूस करते हैं? खुशी के आंसू हैं जी जी। इस वक्त पता नहीं, समझ नहीं आ रही कि आंसू हैं, हम मुस्कुराहट है, खुशी है, बहुत सारे इमोशंस हैं। इतने अरसे से इन सब जज्बात को बांध के संभाल के रखा था, क्योंकि चीज़ों का सामना करना था, इलेक्शन लड़ना था, अदालतों में पेश होना था, तो आज शायद जज्बात खुल के बाहर आए। अच्छा, क्या समझ रही है अडियाला जेल में इस टाइम क्या मंजर होगा? क्योंकि वहाँ भी खबर पहुँच गई है, ये साइफर केस जो इमरान खान कहते थे सच साबित हो गया, क्या मंजर होगा वहाँ पे? मेरे ख्याल में वो जो एक खान साहब की तस्वीर लीक हुई थी ना, आप सोच लें कि वो भी उसी तरह बैठे हैं और वो हंस रहे हैं और कह रहे हैं कि देखा मैंने जो कहा था वही हुआ, और जो वही होना था, और बाबा भी उसी तरह खुशी होंगे। बस ये दुख ज़रूर रहेगा हमें कि ना हक कैद उनको दी गई। पिछले 9-10 महीनों से जो वो पाबंदे सलासल हैं, वो वक्त तो कोई नहीं लौटा सकता, मगर अल्लाह का शुक्र है हर चीज़ का कोई मकसद होता है, उसमें भी कोई मसलहत होगी। अल्लाह ताला ने उन्हें और भी मजबूत किया है और भी इज्जत दी है, और हम इसके शुक्रगुजार हैं। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। आपके ऊपर और कोई केस नहीं है? इसके अलावा क्या समझती है कि वो रिहा हो जाएंगे? जी, उनके ऊपर 9 मई की केसेस हैं, जिनमें से 50 से ज़्यादा में उनको बेल हासिल है। सिर्फ कुछ नए लाहौर के 9 मई के केसेस उन्होंने किए थे, जिन पे वो मेरे ख्याल में 5 तारीख तक रिमांड पर है, मगर उसकी ऑनलाइन पेशी भी है इन्हीं 5 दिनों के अंदर। तो मुझे उम्मीद है कि उस पेशी में वो जो है केस क्वॉश हो जाएगा, और उसमें भी वो बरी होंगे, क्योंकि प्रेसिडेंट तो सेट हो गया है। ना उनकी ईमा पे हुआ, ना वो मौजूद थे कहीं पे, और ना ही कोई शवाहिद है। तो मेरे ख्याल में सारे 9 मई की केसेस जो है वो इसी तरह टूटते चले जाएंगे। आज आप लोग अडियाला जाएंगे? नहीं जी, आज हम अडियाला अगर चले भी गए तो हमें कोई मुलाकात तो नहीं करने देंगे। मुलाकात तो पीर को ही होती है, मगर मुझे उम्मीद है कि उससे पहले शायद केसेस में कोई पेशरफ्त हो और हम रोककार लेकर जाएँ। बहुत शुक्रिया, थैंक यू। ईद मनाएंगे, असल खुशी भी तब होगी, जश्न भी तब होगा। यकीनन मुल्तान के अवाम जो है इमरान खान साहब का और शाह कुरैशी साहब का वालहाना इस्तकबाल करेगी, क्योंकि मुल्तान हमारा समझना ये है कि मखदूम शाह कुरैशी ने मुल्तान का सर फख्र से बुलंद किया है। हमें जो पज़राई मिली इलेक्शनों में, मैं अगर आज आपके सामने कौमी असम्बली का मेंबर बनकर मुंतखब होकर आपके सामने खड़ा हूँ, तो उसमें 3 किरदार हैं सबसे बड़े। सबसे बड़ा किरदार इमरान खान साहब का, उनके दिए हुए बयानिए का, हकीकी आज़ादी का। दूसरा किरदार मेरे वालिद का, उनकी की वफादारी का और उनकी दी हुई कुर्बानी का। और तीसरा किरदार बहुत बड़ी गाली है किसी मुहब्बे वतन पाकिस्तानी को गद्दार कहना। वो लोग जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था, मैं उन लोगों की औलाद में से हूँ, और जब मैं मर्दान उतरा एक जेल से निकल के, मुझ पे गद्दारी का इल्ज़ाम लगा, मुझे बताएं मैं तो बाइज्जत बरी हो गया, हमसे माफ़ी कौन मांगेगा? आप ये बताइए, जो एसपीआर ने और कोर्ट के इदारे ने कहा कि आप लोग साइबर टेररिज्म कर रहे हैं, इंतजार पसंद हो गए, इस पर क्या कहेंगे? आज के फैसले के बाद अदालत ने जवाब दे दिया है,
عدالت نے جواب دے دیا ہے کہ پاکستان میں اگر کوئی محب وطن پاکستانی ہے تو عمران خان ہی ہے، اگر وہ نہیں ہے تو پھر پاکستان خدا نخواستہ مجھے محب وطن پاکستانی نکال کے دکھائیں. اگر عمران خان محب وطن نہیں ہے تو آپ مجھے بتائیں پھر کون. سر ویسے ادھر رک جائیں سر پلیز. دیکھیے آج اللہ تعالیٰ کے کرم سے عمران خان صاحب سرخرو ہوئے ہیں، اور میں پہلے دن سے ہی کہہ رہا تھا کہ یہ سائفر کیس جھوٹ کا پلندہ ہے. اور ایک اور چیز، یہ فوڈ فور تھاٹ ہے تمام پڑھے لکھے پاکستانیوں کے لیے. دیکھیے آپ، میں، ہم سب ووٹ ڈالتے ہیں، چاہے جو بھی جیتے، وزیر اعظم پاکستان میں بنوں، اسد بھائی آپ بنے، کوئی اور بنے، خان صاحب بنے، میاں صاحب بنے، جو بھی وزیر اعظم ہے وہ 22 کروڑ 24-25 کروڑ عوام کے امنگوں کا ترجمان ہے. وزیر اعظم پاکستان جب اوتھ اٹھاتا ہے، جب حلف اٹھاتا ہے، آج اس کو آپ پڑھیے. میں آج پھر کئی بار بیٹھ کے اس کو پڑھتا رہا عدالت میں، اور اس میں باقاعدہ موجود ہے اسد صاحب کہ وزیر اعظم پاکستان ڈیسائیڈ کرے گا کہ نیشنل انٹرسٹ کیا ہے، اور کابینہ سے ضرورت ہوئی تو وہ مشورہ کرے گا. ایک 18 یا 20 گریڈ کا سرکاری ملازم ڈیسائیڈ کرے گا کہ نیشنل انٹرسٹ کیا ہے. عمران خان صاحب نے مانا کہ نیشنل انٹرسٹ یہ ہے کہ بین الاقوامی سازش سے اس قوم کو آگاہ کیا جائے، اور کابینہ ہم سب وہاں موجود تھے. ہم نے فیصلہ کیا. کوئی اور کون ہوتا ہے؟ 25 کروڑ کی امنگوں کے ترجمان تو ہم لوگ تھے جن نے فیصلہ کیا کہ بین الاقوامی سازش ہوئی ہے، بلڈ انٹرفیئرنس ہوئی ہے، اس پہ قوم کو آگاہ کریں. لیکن اگر وہ غلط تھا آج تو عمران خان بری ہو گئے. لیکن سوال یہ ہے کہ عمران خان اور صرف شاہ محمود قریشی کو کیوں سنگل آؤٹ کیا گیا تھا؟ وہ میٹنگ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی جس میں بلڈ انٹرفیئرنس کہا گیا اور ڈیمارش کہنے کا کہا گیا امریکہ کو، اس میٹنگ میں عمران خان صاحب کے علاوہ اور شاہ محمود قریشی صاحب کے علاوہ اس وقت آرمی چیف موجودہ ذمہ دار لوگ بھی تھے. ان پہ پھر کسی نے کیوں انگلی نہیں اٹھائی؟ کیا صرف عمران خان ذمہ دار تھے؟ وہ تو سارا کنسنسس سے ہوا تھا. اور ایک اور بہت امپورٹنٹ بات، اس کو پلیز چلائیے. میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے پوچھتا ہوں فارم 47 والے سے، آپ جب پہلی بار وزیر اعظم بنے آپ کہتے تھے کہ کون سا سائفر تو ہے ہی نہیں. سائفر تو تھا. اگر سائفر نہیں تھا تو یہ کیس کس چیز کا چلا؟ اس کا مطلب ہے کہ آپ 62-63 کے مرتکب ہوئے ہیں شہباز شریف صاحب. سائفر موجود تھا اور آپ نے اس سے انکار کیا. کی جیت ہوئی ہے، لیکن سوال اپنی جگہ پہ ہے کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی تو باعزت بری ہوئے ہیں، لیکن یہ جو قوم کا وقت ضائع کیا گیا ہے، یہ جو پاکستانیوں کا اور ریاست کا حکومت کا وقت اور پیسہ ضائع کیا گیا ہے، اس پہ ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب آپ سے سوال ہے، اس پہ کون کس سے معافی مانگے گا؟ عمران خان تو باعزت بری ہو گئے ہیں. اس گناہ کا مرتکب کون تھا؟ جو محب وطن پاکستانی پہ الزام لگا عمران خان پہ، اس نے تو ریاست پاکستان کا دفاع کیا تھا، اس نے تو پاکستان کی نظریاتی جغرافیائی سرحدوں کا تحفظ کیا تھا، اور اس پہ غداری کا، پاکستان کے راز آؤٹ کرنے کا الزام لگا. آج بری ہو گیا ہے. اب عمران خان صاحب سے معافی کون مانگے گا؟ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں.